बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं द बीनर सलीम शो। ये जो वीलॉग है ये प्योरली 17 जुलाई को होने वाले मार्के के हवाले से है, जो कि है बाई इलेक्शन। एक मार्का नहीं, बहुत से मार्के हैं जो कि होने हैं। उसकी वजह यह है कि ऑब्वियसली एक तो 17 जुलाई बिल्कुल जस्ट राउंड द कॉर्नर है, एक दिन इसके अंदर रह गया है। दूसरी चीज़ ये है कि जो कैंपेनिंग है वो बाय द टाइम ये वीलॉग आप तक पहुँचेगा वो ख़त्म हो चुकी है। कैंपेनिंग पर भी बात करते हैं कि बेसिकली मुख्तलिफ पोलिटिकल पार्टीज़ की कैंपेनिंग इसके ऊपर कैसी रही। और फिर जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो इस वीलॉग के अंदर मैं डिस्कस करना चाहती हूँ, आपसे शेयर करना चाहती हूँ, वो ये है कि आखिर ये जो बाई इलेक्शंस हैं, ये जो ज़िमनी इलेक्शन है, ये इतने बड़े क्यों हो गए हैं? क्योंकि एट द एंड ऑफ द डे है तो ज़िमनी इलेक्शन ना, ये कोई जनरल इलेक्शंस तो हो नहीं रहे हैं, लेकिन इसकी इतनी हाइप बन गई है, इतनी ज़्यादा हाइप बन गई है कि ऑब्वियसली हमें वीलॉग्स भी इसके ऊपर ज़ाहिर सी बातें करने पड़ रहे हैं। लेकिन टेलीविजन चैनल्स, अगर मैं मेन स्ट्रीम टीवी चैनल्स की बात करूँ तो सबको इसके ऊपर ट्रांसमिशंस करनी पड़ रही हैं पिछले 10-15 दिनों से। बीच में ठीक है 3-4 दिन ईद का ब्रेक आया, लेकिन उसके बाद से पिछले 10-15 दिनों से इसी हवाले से बात हुई चली जा रही है ज़िमनी इलेक्शंस के हवाले से। उसके 2-3 वजूहात हैं जो मैं आपके सामने रखना चाहती हूँ, और जो ऑब्वियसली मेरे एक्टिव करियर में डिफरेंट भी हैं। तो मैंने सोचा कि क्यों ना इस हवाले से आपके साथ कुछ बात शेयर की जाए। सबसे पहले तो हम ये बात कर लेते हैं कि सिर्फ़ और सिर्फ ये इलेक्शंस पंजाब में हो रहे हैं, और हाइप ऐसी है जैसे जनरल इलेक्शन हो, लेकिन ये इलेक्शंस पंजाब की 20 सीट्स 20 अजला में हो रहे हैं। ठीक है, इस हवाले से इम्पॉर्टेंट है। ठीक है, पंजाब सबसे बड़ा सूबा है, यही कहा जाता है, जनरल तासुर भी यही है कि पंजाब जिसका होता है हुकूमत भी आगे चल के उसी की होती है। और पंजाब बेसिकली प्रिडोमिनेंटली पॉलिटिकल पार्टीज़ का, सियासतदानों का एज अ होल जो मुस्तकबिल है, सियासी मुस्तकबिल, वो डिसाइड करता है। ये बात काफ़ी हद तक ठीक है, लेकिन इन ज़िमनी इंतखाबात में, इन बाई इलेक्शंस में ऐसा हट कर क्या है? तो उसकी 3-4 चीज़ें हैं, वो मैं आपके सामने रख देती हूँ। लेकिन उससे पहले प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और वीलॉग को एंड तक देखिएगा, समझने की भी कोशिश कीजिएगा, और उसके बाद आपने हमें अपना फीडबैक ज़रूर देना है। सो हाउ एंड वाई आर दीज बाई इलेक्शन सो इम्पॉर्टेंट? उसकी 3 वजूहात है प्रिडोमिनेंटली। सबसे पहले तो ये कि ये बाई इलेक्शंस ऐसे टाइम पर हो रहे हैं और सूरत हाल कुछ ऐसी बन गई है कि इसके बाद से इन इंतखाबात के जो भी नतीजा आएगा उसका असर डायरेक्ट पंजाब असेंबली पे बिल्कुल पड़ने वाला है, सीएम शिप पर भी पड़ने वाला है। आपको पता है ना, मुझे तो याद कराने की आप लोग को ज़रूरत नहीं है कि 22 जुलाई तक हमजा शहबाज साहब जो हैं वो अभी तक सीएम हैं, और 22 जुलाई को ऑब्वियसली उसके बाद दोबारा नए सीएम का इंतखाब होना है। ऐसे में 17 जुलाई को जब ये इलेक्शंस होंगे, उस हवाले से जो भी रिज़ल्ट आता है उससे पता चलेगा कि तख्ते लाहौर, नॉट ओनली तख्ते लाहौर, बेसिकली पूरा जो आपका पंजाब है वो किसका है। एक तो ये चीज़ कि आपका सीएम का जो फ्यूचर है, वजारत आला पंजाब की, वो इस चीज़ के ऊपर बेस करती है कि 17 जुलाई को पंजाब की आवाम किसके हक़ में वोट डालती है। मिनिमम अगर बात की जाए तो PMLN को इस टाइम पर मिनिमम 10 वोट्स चाहिए, 10 सीटें चाहिए, ताकि वो अपना सीएम बरकरार रख सकें या अपने सीएम को वो दोबारा उसका इंतखाब करा सकें। और 20 अजलाएँ टोटल, तो अगर 10 भी PMLN सीट्स ले ले तो PMLN का काम पूरा हो जाता है, यानी कि वो सक्सेसफुल होगी। लेकिन ऑब्वियसली गेज तो यही किया जा रहा है कि 10 से ज़्यादा ही लेगी। लेकिन एक और चीज़ मैं बड़ी इंटरेस्टिंग इस हवाले से कहना चाहती हूँ कि जितने भी लोग सर्विस कर रहे हैं, जितने भी चैनल सर्विस कर रहे हैं, जितने भी एंकर्स इस हवाले से बात कर रहे हैं, बिल्कुल उनकी बिल्कुल बात सुननी चाहिए, लेकिन कोई भी हतमी तौर पर नहीं बता सकता, बिकॉज जाहिर सी बात है जब आप सर्विस करते हैं आप एक स्पेसिफिक ग्रुप ऑफ पीपल के साथ सर्वे करते हैं, बात करते हैं तो स्पेसिफिक लोगों के साथ करते हैं। पूरे हल्के के हर बंदे या हर वोटर के साथ बात करना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है, और ऐसे वोटर्स जो कि साइलेंट वोटर्स होते हैं वो बड़े मैटर करते हैं। फिर मुख्तलिफ जगहों के ऊपर, अगर मैं लाहौर के हल्के निकाल दूँ, लाहौर के 4 हल्के सबसे ज़्यादा ज़रूरी हैं, उनके ऊपर भी मैं आगे चल के बात करूँगी। लेकिन ओवरऑल पंजाब के अंदर बहुत से ऐसे हल्के भी हैं, बहुत से ऐसे अजला भी हैं जिसके अंदर बरादरी का वोट चलता है, कुछ अजला ऐसे हैं जिसके अंदर पार्टी का वोट चलता है, और कुछ अजला ऐसे हैं जहाँ पे शख्सी यानी पर्सनालिटी का जो है वोट चलता है। तो इट्स अ वेरी मिक्स बैगेज। तो हतमी तौर पर सिर्फ सर्विस की बेस के ऊपर ये कहना कि इस हल्के के अंदर ये पार्टी जीत जाएगी, वो पार्टी जीत जाएगी, या नून लीग जीतेगी या PTI जीतेगी, ये कहना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। क्योंकि पंजाब के अंदर ये जो ज़िमनी इलेक्शन हो रहा है, इसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए भी काफ़ी निशानियाँ हैं, क्योंकि यहाँ पर पंजाब में जो ये बाई इलेक्शन हो रहा है ना, ये इलेक्शन पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून वर्सेस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। अगर मैं सियासी पार्टीज़ की बात करूँ, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वैसे वाज़े तौर पर इसमें कहीं बहुत ज़्यादा नज़र नहीं आ रही है, तो आई थिंक सो कि दिस हैज़ टू बी एन आई ओपनर फॉर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ऑल्सो। ठीक है,
دوسری چیز جو میں اس حوالے سے کہنا چاہتی ہوں وہ یہ ہے کہ یہ ضمنی الیکشن ایک تو وزارت اعلیٰ کی وجہ سے، کیونکہ اس کا فیوچر اس انتخابات کے نتائج پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ کون ہوگا وزارت اعلیٰ کا حقدار یہاں پنجاب میں. دوسرا کہ پنجاب کے اندر جو دونوں پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کا جو پاپولیرٹی گراف ہے وہ ان ضمنی انتخابات کے نتائج سے ہمیں پتہ چلے گا. کیونکہ فیوچر کی بات کر رہے ہیں نا، وہ اس لیے کیونکہ اس ٹائم پر دونوں جماعتیں، جیسے کہ میں نے کہا کہ پاکستان مسلم لیگ نون اور پاکستان تحریک انصاف از اگینسٹ ایچ ادر ان بائی الیکشنز کے اندر، تو وہ اس لیے ان کے پاپولیرٹی گراف، ان کا فیوچر عوامی مقبولیت کے حوالے سے بہت زیادہ ضروری ہے. کیونکہ پی ایم ایل این کی جو پوری کیمپین ضمنی انتخابات کی کر رہی ہیں، مشکل وقت کے اندر جو ساتھ دیا ہے وہ مریم نواز نے دیا. اور کیا خوبصورت کیمپیننگ انہوں نے کی ہے. خوبصورت اس لیے کہہ رہی ہوں، دیکھنے میں تو چلیں ٹھیک ہے، جو کیمپیننگ بڑی رچ لگ رہی تھی، لوگ تھے، بہت زیادہ رش تھا، بہت ریکارڈ جلسے بھی کیے، لیکن اس لیے بھی کیونکہ مریم نواز نے اپنی تقاریر کے اندر جس طریقے سے اپنی اپوزیشن یعنی عمران خان، پاکستان تحریک انصاف کو ہٹ کیا، جو انہوں نے نریشن بلڈنگ کی، اس کی داد دینی بنتی. جس طریقے سے انہوں نے سی پیک کو جی پیک کی، جس طرح سے وہ اصطلاح لے کر آئے، نئی ٹرمز لے کر کے آئیں، جس طرح سے انہوں نے ایک لوکل لینگویج کا وہاں پہ استعمال کیا، یعنی شی ہیڈ اے لاٹ آف تھنگس ٹو آفر. ان کے جلسوں کی تقریروں کے اندر، ان کی کیمپیننگ کے اندر مریم نواز کے پاس بہت کچھ تھا عوام کو دینے کے لیے، آفر کرنے کے لیے، صرف سوائے اس کارڈ کے کہ جی وہ نواز شریف صاحب کے صاحبزادی ہیں. ظاہری سی بات ہے ایک بہت بڑا فیکٹر ہے، لیکن اس کے علاوہ ایک خاتون ہوتے ہوئے جس طرح سے وہ باہر نکلی، پورے پنجاب کے اندر گئیں، اس پنجاب کے اندر گئیں جس نے ایک بار نہیں، دو بار نہیں، تین بار نہیں، ہر بار نون لیگ کا دل کھول کے، دل بھر کر ساتھ دیا ہے. تو ایسے میں جو مریم نواز نے وہاں پہ ایک اپنا لوکل جو روپ اختیار کیا اس الیکشن کیمپین کے اندر، وہ بھی کافی تعریف کے قابل ہے. 100 نمبر ہے مریم نواز کی اس پوری کیمپیننگ کے لیے. اگر میں دوسری طرف پاکستان تحریک انصاف کی بات کروں، میں 100 نمبر بالکل پاکستان تحریک انصاف کو بھی دیتی اگر ان کی تقاریر، اگر ان کے جلسوں کے اندر کوئی نئی چیز، کوئی نیا فیکٹر نظر آتا. عمران خان کی ہر تقریر ریپیٹیشن تھی، اور اگر میں یہ کہوں کہ ہر تقریر در تقریر در تقریر میں وہ زیادہ لو جاتے رہے، ہی واز اسٹیپنگ اے بٹ لو ایز کمپیئر ٹو جو ان کی پہلے تقاریر رہی ہیں، تو کچھ غلط نہیں ہوا. کیونکہ ہیٹ اسپیچ انہوں نے بہت کی، اشتعال انگیزی بہت کی. وہ تو یہاں تک کہہ گئے کہ بھئی لوگ پوچھیں گے قبر میں جا کے، پہلے سوال آپ سے پوچھا جائے گا کہ بھئی آپ لوگوں نے پی ٹی آئی کا ساتھ کیوں نہیں دیا، اور آپ نے نون لیگ کا ساتھ کیوں دیا. مطلب خدا کا کچھ خوف کرے. ٹھیک ہے ریلیجیس کارڈ بہت زور و شور سے استعمال کرتے ہیں آپ، لیکن کچھ تو خدا کا خوف کر لیں، کچھ تو دیکھ کر ریلیجیس کارڈ استعمال کر لیں. تو وہ ایک نئی جہد کو ٹچ، نیو لویسٹ ایب کو ہر دفعہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ ٹچ کرتے ہوئے دکھائی دی ہیں اس کیمپیننگ کے اندر. اور تیسری جو سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے جس کی وجہ سے یہ ضمنی الیکشنز بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، وہ یہ ہے کہ یہ ضمنی انتخابات، یہ بائی الیکشنز آنے والے جنرل الیکشنز کا موڈ، ماحول اور ٹیمپریچر سیٹ کریں گے. کیونکہ اگر نون لیگ کو برتری حاصل ہوتی ہے ان ضمنی انتخابات میں، جو کہ ابھی تک لگ رہا ہے کہ بالکل برتری حاصل ہوگی، لیکن کتنی برتری حاصل ہوگی، 10 سیٹیں، 11 سیٹیں، 12 سیٹیں، 13 سیٹیں، 14، 15، 16، یہ ڈیسائیڈ کرنا ابھی مشکل ہے، اور یہ قبل از وقت ہوگا بتانا. یہ تو آپ کو اسی دن الیکشن ڈے پہ ہی پتہ چلے گا. کوئی بہت بڑا ماہر بھی ہو رہا ہے الیکشنز کا، وہ آپ کو حتمی طور پر یہ نہیں بتا سکتا. اس کے گیس کلوز تو ہو سکتا ہے، لیکن کوئی حتمی طور پہ یہ نہیں کہہ سکتے کہ بھئی یہ 17 سیٹیں یا یہ 16 سیٹیں فلانی پارٹی کی، یہ 10 سیٹیں اس پارٹی کی. ٹھیک ہے، نون لیگ کو برتری حاصل ضرور ہوگی، ایج ضرور ملے گا، لیکن کتنا ملے گا یہ بھی دیکھنا بہت زیادہ ضروری ہے. ایک اور چیز جو بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے ان انتخابات میں، وہ یہ ہے کہ جب مریم نواز اس کیمپین کو لیڈ کر رہی ہیں، وہاں سے عمران خان صاحب لیڈ کر رہے ہیں، تو عمران خان صاحب اس اپوزیشن کے بیگیج کے ساتھ اس کو لیڈ کر رہے ہیں. جب ان کی حکومت میں پرفارمنس کچھ نہیں رہی، سازش کا منجن بہت بری طرح پٹ چکا ہے. ان کے جو پنجاب کے، اگر میں لاہور کی اسپیسیفکلی بات کروں، جو 4 حلقے جن کے اوپر ڈو اینڈ ڈائی والا میچ، اور سب سے زیادہ حلقے یہی والے امپورٹنٹ ہیں پورے پنجاب ہی، لیکن یہ 4 جو لاہور کے 158، 167، 168 اینڈ 170، یہ 4 وہ حلقے ہیں جن کے اوپر آبویسلی جو پاکستان تحریک انصاف کے جو میجورٹی جو کینڈیڈیٹس تھے وہ پی ایم ایل این نے اٹھائے ہیں. سو پی ایم ایل این کے لیے بھی بڑا زیادہ ٹیسٹ کیس ہے. وہ اس لیے کیونکہ پی ایم ایل این کا مقابلہ بے شک میں کہہ رہی ہوں بار بار کہ پی ٹی آئی کے ساتھ ہے. یہ جو الیکشن ہے یہ ان دونوں کا میچ ہے آپس میں، پی ٹی آئی اینڈ پی ایم ایل این کا. ٹھیک ہے، یہ میچ میں وہ کھیل والا میچ کہہ رہی ہوں، وہ موازنے والا میچ نہیں کہہ رہی. ویسے تو کمپیریزن ایز سچ کوئی نہیں ہے، لیکن
PMLN को बहुत सी जगहों पर मुकाबला करना पड़ा है विद इन PMLN ऑल्सो, बिकॉज जाहिर सी बात है, मैंने आपको बताया ना कुछ इलेक्टेबल्स उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उठाए हैं, जिन्होंने पिछला इंतखाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की टिकट से या उस पार्टी से जो है वो लड़ा है, वो उन लोगों को PMLN ने इस दफ़ा टिकट दिया और उनके ऊपर उन्होंने रिलाई भी किया। लेकिन उस नोशन को, उस तासुर को तोड़ने में मरीम नवाज़ काफ़ी हद तक कामयाब हुई हैं जलसों के एतबार से, कि वो हर जगह गई और उन्होंने लोग को बताया कि भाई देखे जी ये हमारे कैंडिडेट हैं, लेकिन नून लीग इनको बैक कर रही है, सो योर वोट इज़ फॉर दिस कैंडिडेट, तो वो नून लीग को जाएगा, वो शेर का होगा और शेर ही आपके तमाम तर मसलों का हल निकालेगा। लेकिन एक बहुत बड़ा फैक्टर है वो जो हमें इग्नोर नहीं करना चाहिए, वो है महंगाई का। नून लीग का मुकाबला महंगाई के साथ भी है, नून लीग का मुकाबला अपनी उन पॉलिसीज़ के साथ भी है जो उन्होंने आते ही अपनी 2 से 3 महीने की हुकूमत पे दी, और साथ ही साथ ये बाई इलेक्शंस आ गए। तो ये बाई इलेक्शंस एक टेस्ट केस भी हैं नून लीग के लिए, इस एतबार से कि क्या नून लीग की बात आवाम को समझ में आई। जगह जगह जिस तरह मरीम नवाज़ ने जाके कहा कि अपनी बहन का साथ दोगे, वोट दोगे, उनको बात समझाने की कोशिश की कि जो मुश्किल फैसले हो रहे हैं वो PTI के लिए, क्या आवाम को वो बात समझ में आई, ये इस हवाले से भी टेस्ट केस है। और PTI के इस हवाले से टेस्ट केस है कि जो साजिश का मंजन हो, एंटी एस्टैब्लिशमेंट मंजन हो, क्या PTI के वोटर सपोर्टर और वो अवाम जो कि इस दफ़ा नए वोट करेंगे, बेज़ाहिर बात है क्योंकि जो वोटिंग है वो मई 2022 की लिस्ट के हिसाब से हो रही है। आई थिंक सो, इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग, आई थिंक सो इट्स 25 ऑफ मई 2022 की जो अपडेटेड लिस्ट है उस हिसाब से हो रही है। तो जो नया वोटर है क्या वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इस बात को मान रहा है कि हाँ जी वो एंटी इस्टेब्लिशमेंट है और इट्स ओके कि हमें अगर सूट कर रहा है PTI वालों को इस दफ़ा पे एंटी इस्टेब्लिशमेंट होना और वो PTI को वोट करेंगे, क्या उनको इमरान खान की साजिश का मंजन समझ में आ रहा है। सो ये इमरान खान साहब के लिए भी टेस्ट केस है। अब दोनों पार्टीज़ चाहे जलसों में जो चाहे मर्जी कहें, लेकिन दोनों पार्टीज़ ये अच्छे तरीके से समझ चुकी हैं, मरीम नवाज़ भी, इमरान खान भी, पूरी की पूरी PMLN, पूरी की पूरी PTI, कि भाई दिस इज़ नॉट गोइंग टू बी एन ईजी टास्क फॉर एनीबडी। ना ये PMLN, अगर आप कहें ना, मतलब अगर PMLN हुकूमत में ना आई होती, उन्होंने मुत्तहिदा हुकूमत ना बनाई होती, तो आप सिंपल कह सकते थे 20 अजलाएँ, भाई ये तो 17-18 सीटें तो हंस के जो PMLN ले जाएगी। इसलिए क्योंकि इमरान खान PTI की परफॉर्मेंस, गवर्नेंस इतनी पथेटिक थी, उस्मान बुज़दार की गवर्नेंस इतनी पथेटिक थी पंजाब के अंदर, इतनी करप्शन, इतनी रिश्वतें और कोई काम नहीं हो रहा था, इनसे तो ईद का गंद नहीं उठाया जाता था। और जब सच याद, यहाँ से मुझे याद आया क्योंकि हम अभी ईद की ब्रेक से बाहर आए हैं, ये सब आपने ईद के ऊपर सफाई देखी है, कहीं पे आपने अलाइशे आपको नज़र आई, कहीं पे आपको स्मेल नज़र आई, ये बहुत बड़ी बात है, ये बहुत बड़ी बात है। क्योंकि पिछले 3 सालों में हमने देखा था कि लाहौर के अंदर इतना गंद और इतनी बदबू थी। यू नो व्हाट आई एम ट्राइंग टू से। सो इमरान खान साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो पंजाब के अंदर जब उनकी हुकूमत थी, वो तो ये गंद, ये अलाइशे और ये कुर्बानी का गंद नहीं साफ़ कर पा रहे थे, तो उन्होंने बाकी और परफॉर्मेंस की तो मैं बात ही नहीं करी, वो तो बहुत बड़ी बात है। तो लेकिन अब क्योंकि PMLN हुकूमत में आ गई है, मुत्तहिदा हुकूमत में है, तो लिहाजा दे हैव टू फेस द म्यूज़िक ऑल्सो, जैसे अंग्रेज़ी में कहते हैं ना। जो मुश्किल फ़ैसले इन्होंने किए, जो महंगाई की, उसका कहीं ना कहीं रिएक्शन तो आना है। लेकिन देखना ये है कि 17 को अगर इनको वोट पड़ते हैं, जो कि ऑब्वियसली पड़ेंगे, लेकिन लीड कितनी होगी ये देखना है। कि अगर ज़्यादा लीड होती है, अगर आज भी 15-16 सीटें या 14 सीटें भी अगर PMLN निकाल लेती है, इसका ये मतलब है कि PMLN की बात, मरीम नवाज़ की बात लोगों को समझ आ रही है। यू नो, सो दिस इज़ अ डू एंड डाई सिचुएशन फॉर बोथ पॉलिटिकल पार्टीज़, चाहे PTI हो चाहे PMLN हो। और इसीलिए अगर मैं PMLN की बात करूँ, चाहे उनके सूबाई वज़रा हों, चाहे उनके वफाकी वज़रा हों, जहाँ जहाँ जिसकी पंजाब में ज़रूरत थी कैंपेनिंग के लिए, उनको रिज़ाइन कराया गया। सलमान रफ़ीक की एग्जांपल आपके सामने है, याद सादिक साहब की एग्जांपल आपके सामने है, अवैस लगारी साहब की एग्जांपल आपके सामने है। आई मीन लाइक यू नो, राना मशहूद साहब इज़ ऑल्सो ऑन द गो एंड एवरीवेयर, लाइक यू नो व्हाट आई एम ट्राइंग टू से। सो बेसिकली इन लोगों ने अपने अपने लोगों को कैंपेनिंग पे लगाया है, बहुत ठुक्कर लगाया, देर से लगाया PMLN ने, लेकिन बहुत ठुक्कर लगाया कि वहाँ से जो जलसों का फैक्टर है, जो पूरी कैंपेनिंग का फैक्टर है, उसका पूरा जो जिम्मेदारी थी, जो पूरा टास्क था, वो मरीम नवाज़ को सौंपा गया, जिन्होंने काफ़ी अच्छे तरीके से, भरपूर तरीके से उन्होंने अपनी ड्यूटी निभाई है। और जो बाकी डोर टू डोर कैंपेनिंग हो या हल्के में एक हल्के में जाकर के वक्त आपने गुजारना हो, आवाम को कायल करना हो, उसकी ज़िम्मेदारी ये तमाम इनके जो वज़रा हैं, सूबाई या वफाकी, जिनका ताल्लुक पंजाब से है, वो इसके ऊपर पूरा करें। लेट इट बी लाइक यू नो जावेद लतीफ़, लेट इट बी अवैस लगारी साहब, लेट इट बी राना मशहूद, लेट इट बी ये सलमान रफ़ीक साहब, अयाज सादिक साहब, ये अपने अपने हलकों में हैं और फुल टाइम यू नो ये काम कर रहे हैं, ईजी नहीं ले रहे इस चीज़ को।
ٹھیک ہے, یہ ہیٹ فیل کر رہے ہیں, اسی وجہ سے بہت زیادہ کام کر رہے ہیں. اچھا, اگر اب میں پلاننگ کی بات کروں پاکستان تحریک انصاف کی, تو عمران خان نے اوبیسلی کنونشنز کیے, جلسے کیے, سب کچھ کیے, آخری دم تک جو ہے دونوں مریم نواز بھی اور عمران خان بھی جلسے کرتے رہے, کیمپیننگ کو انہوں نے چک کے رکھا, درجہ حرارت بھی چک کے رکھا ہوا تھا. اور پھر ظاہر سی بات ہے جب عمران خان جائیں گے, جب مریم نواز جائیں گے, تو اوبیسلی وہ تو آٹومیٹکلی الیکشن نارمل الیکشن نہیں رہتا, بڑھ جاتا ہے نا, بڑا ہو جاتا ہے. تو پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے بھی موسٹلی لوگ, عثمان ڈار صاحب لاہور میں موجود ہیں, پنجاب کی چیزوں کو دیکھ رہے ہیں, فواد چودھری صاحب یہاں پر موجود ہیں, یہاں تک کہ وہ میں تو دیکھ رہی تھی تصویریں جو آئی ہیں اس میں فیصل واجد صاحب بھی جو ہیں وہ یہاں پر بیٹھے ہوئے تھے. محمود الرشید صاحب کا اوبیسلی کیونکہ ان کے جو داماد ہیں وہ ایک جو ضلع ہے وہاں سے ایک پنجاب کا جو ایک علاقہ ہے وہاں سے کنٹیسٹ کر رہے الیکشنز, تو انہوں نے بھی جی بہت سی جو معاملات ہیں اپنے اوپر لیے ہوئے ہیں اور کمر کسی بھی ہے محمود الرشید صاحب نے بھی. تو لائک واٹ آئی ایم ٹرائنگ ٹو سے از کہ پاکستان تحریک انصاف نے بھی, وہ انگریزی میں کہتے ہیں نا, ہیو لیفٹ نو اسٹون انٹرنڈ, یو نو, وہ ہر قسم کی کوشش کر رہے ہیں کہ جی کسی نہ کسی طرح یہ الیکشن وہ اپنے نام کر لیں. عزت کا مسئلہ بھی ہے, پارٹی کے نام کا وقار کا مسئلہ بھی ہے, اور نیریٹو یعنی بیانیے کا مسئلہ بھی ہے. لیکن ایسے میں جب ہمیں یہ خبر ملتی ہے علی امین گنڈا پور صاحب کی کہ بھئی وزارت داخلہ نے ان کے اوپر پابندی لگا دی ہے پنجاب میں داخلے کی تقریباً 18 تاریخ تک, if I'm not wrong, تو یہ ایک بڑی امپورٹنٹ چیز ہے. کیونکہ علی امین گنڈا پور صاحب کے بارے میں آپ کو کیا بتاؤں, یہ وہی صاحب ہے جنہوں نے اربوں روپے کی باتیں, آپ کو یاد ہے نا وہ باقی الیکشنز ہوئے گلگت بلتستان وغیرہ سارا کچھ, تو وہاں پر انہوں نے کتنی نازیبہ باتیں کی تھیں. ہیٹ سپیچ ان کی بھی کچھ کم نہیں ہے, اور جس طرح سے انہوں نے پرسنل اٹیکس کیے مریم نواز صاحبہ کے اوپر اپنے جلسوں کے اندر, وہ بھی ہائیلی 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 کنڈیمیبل ہیں. لیکن ان کو جو ہے داخلے پر ان کی پابندی لگائی گئی ہے پنجاب کے اندر وزارت داخلہ کی طرف سے. اور ایک اور امپورٹنٹ چیز, کیونکہ جو پنجاب کے سارے حلقے ویسے تو بڑے امپورٹنٹ ہے, لیکن لاہور کے 4 حلقے بہت امپورٹنٹ ہے, یہاں پہ مار دھار ہو سکتی ہے, بد امنی کی بھی جو ہے وہ خدشہ تھا. تو الیکشن کمیشن نے جو ہے ایف سی اور رینجرز سے ریکویسٹ کیے کہ بھائی پلیز یو ہیو ٹو کم اینڈ یو ہیو ٹو لک آفٹر دس, تاکہ امن و امان جو ہے وہ ڈسٹرب نہ, اور جو تمام تر جو معاملات ہیں وہ خوش اسلوبی کے ساتھ الیکشن والے دن جو ہے وہ سر انجام پا جائیں. تو یہ پورے معاملات ہیں اس الیکشن کی کہ کس وجہ سے یہ جو ضمنی انتخاب ہے یہ بڑا بنا ہے, اور اس کی یہی ریزنز ہیں کیونکہ یہ آنے والے پاکستان کی سیاست, پولیٹیکل پارٹیز کا جو مقبولیت کے حوالے سے گراف ہے اس کے بارے میں بتانے والا ہے. اور سی ایم شپ کا تو فوراً ہی ہمیں پتہ چل جائے گا نا, جیسے الیکشن والے دن ہی پتہ چل جائے گا کہ اگر 10 سیٹیں نون لیگ نے جیت دی, ٹھک جی نون لیگ کے نمبر پورے, سی ایم نون لیگ کا ڈیفینیٹلی, اور اگر اس سے زیادہ ہوتی ہیں تو دا مور دا میریئر, وہ جیسے کہتے ہیں نا, تو نون لیگ کی وہ صورت حال ہے. اور اگر پاکستان تحریک انصاف یہ انتخابات جیتتی ہے اوور آل, تو پھر تو اوبیسلی نون لیگ کو یہ تو سوچنا پڑے گا نا کہ کہاں غلطی ہوئی اور کیا ہوا, اور اس کا مطلب ہے کہ عوام کو پی ٹی آئی کی بات جو ہے وہ سمجھ میں آ رہی ہے. لیکن اگر ہم زیادہ تر مبصرین کی اور ایکسپرٹس کی اگر ہم بات سنیں اور مانیں, جو کہ الیکشن کو سمجھتے ہیں, ضمنی انتخابات کی سائنس کو سمجھتے ہیں, ان کا ماننا اور ان کا کہنا یہی ہے کہ نون لیگ کو برتری ضرور حاصل ہے. اب وہ کتنی برتری ہے, جیسے میں نے پہلے اپنے بی ولاگ میں ذکر کیا کہ ایکچولی کتنی سیٹس ملیں گی, یہ دیکھنا باقی ہے کہ کیا ہے, یہ ایک میجورٹی برتری ہوتی ہے یا پھر ایک یہ سمپل 8, 10, 12 سیٹوں کی جو ہے وہ برتری ان کو ملتی ہے. سو لیٹس سی کہ کیا ہوتا ہے, اس حوالے سے ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے. اگلے ولاگ کے اندر پھر ہم آپ سے ملاقات کریں گے. ابھی کے لیے اتنا ہی. لک آفٹر یور سیلف, لائک کریں, سبسکرائب کریں. سی یو سون. اللہ حافظ.